नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। जी सलाम की खुसूसी पेशकश राह नजात में आपका तहे दिल से खैर मक़दम है। मैं हूँ अतहर सईद, आपका मेज़बान आपके साथ। और नाज़रीन, आपके तमाम तर सवालात के जवाब देने के लिए एक मरतबा फिर हमारे साथ हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है मारूफ़ आलिम, मुफ़क्किर और दानिश्वर मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। इस्तक़बाल मौलाना साहब का स्टूडियो में तशरीफ़ आवरी के लिए शुक्रिया। नाज़रीन, अगर आप भी प्रोग्राम से जुड़ना चाहते हैं तो हमारे फ़ोन नंबर्स आपके टीवी स्क्रीन पर मिलते रहेंगे। और राह नजात के पिछले शुमारों में बहुत अहम मौज़ूआत पर हमने बात की है, ख़ास तौर पर रिश्तों पर हमने बात की। और रिश्तों में अहम रिश्तों की हमने बात की है, शौहर और बीवी के रिश्तों के ताल्लुक़ से हमने बहुत सारी बातें कही हैं। उनके हुकूक़ की हमने बात कही है, क्या कुछ उनको हुकूक़ मिलने चाहिए और शरई तौर पर क्या रहनुमाई इस ताल्लुक़ से है, इस पर बहुत तफसीली गुफ्तगू मौलाना साहब के साथ हुई है। आज हम औरत के फ़राइज़ के ताल्लुक़ से बात करेंगे, उसकी ज़िम्मेदारियाँ क्या कुछ होनी चाहिए, एक शरीक हयात होने के नाते ख़ास तौर पर उसकी क्या कुछ ज़िम्मेदारियाँ हैं, इन पर हम बात करेंगे। और मौलाना साहब से बातचीत का आगाज़ यही करेंगे कि उनके फ़राइज़ क्या हैं, ख़ातून के मौलाना साहब फ़राइज़ क्या हैं, उसकी ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं एक बीवी होने के नाते। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, इस मौजू पर जो गुफ्तगू शुरू हुई थी उसी वक्त हमने कुरान मजीद की एक आयत का जिक्र किया था जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया है वलहुन्ना मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्ना बिलमारूफ़ वलिर्रिजालि अलैहिन्ना दरजा। कल हम गुफ्तगू कर चुके हैं लहुन्ना के बारे में। आज हम गुफ्तगू करना चाहते हैं अलैहिन्ना के बारे में, यानी कुछ हुकूक़ हैं, कुछ ज़िम्मेदारियाँ हैं। कोई भी आदमी दुनिया में कहीं भी कुछ होता है उसको सिर्फ हुकूक़ नहीं मिलते हैं, हर शख्स को ज़िम्मेदारियाँ भी अदा करनी पड़ती हैं। कोई बड़े से बड़ा ओहदेदार हो, छोटे से छोटा ज़िम्मेदार हो, चपरासी हो, मुल्क का वज़ीर आज़म और सदर जमहूरिया हो, ऐसा नहीं होता कि उसको सिर्फ एजाज़ ही मिलेगा, उसकी ज़िम्मेदारी कुछ नहीं होगी। इसी तरीके से खुदा पाक ने औरत को घर की मलका बनाया है। बेशक बेशक उसकी एक इज़्ज़त का मकाम है। उसके लिए जिस घर में वो जाती है उसमें वो दुल्हन होती है, एक शौहर की शरीक ज़िंदगी होती है। यहाँ मुआविन ज़िंदगी नहीं है, शरीक ज़िंदगी है। शरीक ज़िंदगी में हिस्सेदार है, बेशक मददगार नहीं है। सिर्फ मददगार तो नौकरानी भी होती है। और इस्लाम ने इसको बड़ी अच्छी नज़र से देखा है, औरत को बराबरी का दर्जा दिया है, उसके हुकूक़ में भी कहीं भी पामाली नहीं है, बराबरी के हुकूक़ दिए हैं। और उसी तरीके से मौलाना साहब मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि क्या उसकी ज़िम्मेदारियाँ हैं, ज़िम्मेदारियों के ताल्लुक़ से भी क्या उसके हुकूक़ के साथ साथ ज़िम्मेदारियाँ भी बराबर हैं? जी, जिम्मेदारियाँ पूरी जिम्मेदारियाँ हैं जी। घर को संभालना, घर के अच्छे बुरे को समझना, उसमें अमानत और ज़ियानत का ख्याल रखना जी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी औरत की तारीफ़ की है जी। कि जब वो शौहर उसका गायब होता है तो अपनी इज़्ज़त व इस्मत की और घर के माल की हर चीज़ की हिफाजत करती है। बिल्कुल। और जब वो शौहर घर आता है तो मुस्कुरा कर उसका इस्तकबाल करती है और उसको यानी उसको देखने से ही उसकी राहत आ जाती है, उसकी दिन भर की थकन दूर हो जाती है। तभी उसको ये जिम्मेदारियाँ उसकी हैं। और एक वक्त गुजरने के बाद फिर वो जब माँ बनती है तो उसको वो मकाम मिलता है कि कई बच्चों की वो उनकी जन्नत जो है उसके पैरों के नीचे होती है। बेशक बेशक बेशक। तो जहाँ वो ये मकाम है कि उसको दर्जा बहुत मिला हुआ है, वहीं कुछ जिम्मेदारियाँ भी हैं। और जिम्मेदारियाँ ज़्यादा अहम हुआ करती हैं। जिम्मेदारियाँ बहुत ज़्यादा अहम होती हैं। और सही बात यह है कि जिम्मेदारी को जितना जितना कोई आदमी बेहतर तौर पर अंजाम देता है उतना ही उसका दर्जा बुलंद होता है, उसका ओहदा बढ़ता है, उसको पसंद किया जाता है और उसके हुकूक में इजाफा होता है। अपने फ़राइज़ को अंजाम देने वाली औरत ज़ीनत भी बनती है घर की, सबकी प्यारी होती है, सबकी नज़रों में रहती है, सबकी दुलारी हुआ करती है। लेकिन इसके बरक्स ये हुआ करता है कि बहुत सारी ख़वातीन मामूली बातों पर नाराज़ हो जाया करती हैं, खफा हो जाया करती हैं, ख़ास तौर पर शौहर से अपनी ज़िद पर अड़ जाया करती हैं। तो इस तरह का जो रवैया है, मैं समाजी तौर पर मौलाना साहब बात कर रहा हूँ, जो कि आज के समाज में हमें आम तौर पर देखने को मिलता है। मामूली बात पर खफा हो जाती है, घर का माहौल तहस नहस हो जाता है उस मामूली नाराज़गी से। जी, मामूली नाराज़गी जो है उसको जब आदमी बढ़ा देता है जी तो वो फिर छोटी सी नाराज़गी नहीं रहती, बल्कि रिश्तों में तलखियाँ पैदा होती हैं, उससे घर के अंदर बिगाड़ पैदा होते हैं, बेअतमादी पैदा होती है, अदम ताउन पैदा होता है। रफ्ता रफ्ता ये दूरियाँ जो हैं वहाँ तक पहुँचती हैं जिसको हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है वकस्रुहा तलाक़ुहा। बिल्कुल। थोड़े से टेढ़ के साथ एक दूसरे को गवारा करने की कोशिश कीजिए। अगर कोई आदमी शौहर बीवी को या बीवी शौहर को पूरी तरह सीधा करने की कोशिश करे, पूरी तरह अपने मिजाज के मुताबिक ढालने की कोशिश करे तो वो मुमकिन नहीं होगा। उसका नतीजा ये होगा कि दूरियां बढ़ जाएंगी और खुदा न खास्ता अलहदगी हो जाएगी।
اس کے لیے کبھی کبھی ناک کا مسئلہ ہو جاتا ہے. میں نے ایک بات کہی تھی، آپ نے اس کی پرواہ انا کا مسئلہ بنا لیا جاتا ہے. جی یہ مسئلہ نہیں بنانا چاہیے. اسی طریقے سے کبھی کبھی عورت بہت خوبصورت ہے، جی، مرد جو ہے شکل صورت کا بہت خاص نہیں ہے، اس بات کے ناز و نخرے ہوتے ہیں. کئی ساری چیزیں ہوتی ہیں مولانا صاحب. عورت کو کئی مرتبہ اپنے حسن کا گمان ہو جایا کرتا ہے. کئی مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ وہ بڑے گھر سے آئی ہے تو بڑے گھر سے آنے کا اس کو گمان ہوتا ہے. اس کے علاوہ آج کے اگر دور کی بات کریں تو پڑھی لکھی اگر عورت ہے اور مرد کم پڑھا لکھا ہے تو یہ بھی احساس برتری کا اس کو احساس ہوتا ہے. اور ساتھ میں اگر زیادہ سیلری لا رہی ہے، زیادہ تنخواہ اس کی ہے، زیادہ کمائی اس کی ہے اور شوہر کی نسبتاً کم ہے تو اس میں جو ہے وہ اس کو یہ احساس برتری کا ہوتا ہے. تو یہ احساس جو شوہر ہے اس کو احساس کمتری میں مبتلا کر دیتا ہے. اور یہ میرے خیال سے یہ بہت بڑی چیز ہے. ان چیزوں سے کوئی بھی خوبی ہے، جی، اگر آپ کے اندر کوئی زیادہ خوبی ہے وہ آپ کا ذاتی کمال نہیں، اللہ رب العالمین کی عطا ہے. بے شک بے شک. اور دوسرے کے اندر وہ چیز نہیں ہے تو وہ اللہ تعالیٰ نے اس کو نہیں دی. چاہے اس کے سلیقے کی کمی تھی، محنت کی کمی تھی، اس کے ماں باپ نے اپنی ذمہ داریوں کو صحیح طور پر انجام نہیں دیا اور اس کو قابل نہیں بنایا. جو بھی کچھ ہوا انجام کا جو اس وقت وہ آدمی ہے، بہرحال وہ تمہارا شوہر اور شریک زندگی ہے. اس کو تم نے اگر کسی بھی طور پر پست کرنے کی کوشش کی، اس کو گھٹیا ظاہر کرنے کی کوشش کی. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، ہمارے یہاں تو یہ ہوا کرتا تھا، یہاں تو ہمیں یہ بھی نہیں مل رہا ہے. ہمارے یہاں تو 6 کمرے تھے، مہمان کوئی آیا تو وہ اس کو وہاں ٹھہرا دیا، ہم وہاں سو گئے. اب یہ 2 کمرے ہیں یہاں، ہم اپنا سامان رکھیں، کہاں مہمان کو ٹھہرائیں، کیا کریں. ان باتوں کا بار بار ذکر کر کے یہ ظاہر کرنا کہ ہم بہت برتر ہیں، تم پست ہو. حقیقت یہ ہے کہ جب تم اس گھر کا فرد بن گئی تو یہ گھر اب تمہارا ہے. بے شک. اور شوہر جو ہے احساس کمتری کا شکار ہو جاتا ہے. کہیں نہ کہیں وہی کشیدگی بڑھنے لگتی ہے، فاصلے بڑھنے لگتے ہیں. اور جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ بڑھتے بڑھتے بات اتنی بڑھ جاتی ہے کہ رشتوں میں کھٹاس پیدا ہو جاتی ہے. عورت کو مولانا صاحب یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ میں اگر کسی ماں کی بیٹی ہوں، کسی والد کی بیٹی ہوں تو یہ بھی کسی کا بیٹا ہے، یہ بھی کسی کا بھائی ہے. تو اس بات کا بھی خیال رکھنا چاہیے. خیال یہ کرنا چاہیے کہ دونوں خاندانوں کو جوڑنے کا کام ہوتا ہے اور آنے والے خاندان کی بہتر تربیت بھی عورت کے ہاتھ میں ہوتی ہے. عورت چاہے تو اپنے گھر کو جنت بنا سکتی ہے اور عورت اگر اپنی ذمہ داریوں سے بالکل علیحدہ ہو جائے تو وہ جو گھر ہے وہ جہنم بھی بن سکتا ہے. مولانا صاحب جی ہاں، یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے ہاتھ میں ہیں. جی. اور صرف اپنے برتاوے، اپنی بول چال، جی، وہ ہم نے سے پہلے بھی ایک وہ سنایا تھا دوہا، جی، کوا کاکے دھن ہڑے کوئل کاکو دے. جی، کوا کاکے دھن ہڑے جی، کوئل کاکو دے. میٹھی بولی بول کے جگ اپنا کر. بے شک میٹھا رہنا چاہیے. اور بول، ایک ہی بات کو ہم تلخی کے ساتھ بھی کہہ سکتے ہیں، اسی بات کو نرمی کے ساتھ بھی کہہ سکتے ہیں. چبھنے والے انداز اختیار کر کے آدمی سامنے والے سے گویا انتقام لیتا ہے اور نرم لہجہ دل میں اتر جاتا ہے، اچھا احساس دلاتا ہے. مولانا صاحب ایک سوال میرے ذہن میں یہ آ رہا ہے اس وقت کہ جب بیٹی شادی کے بعد اپنی ماں کے گھر سے رخصت ہوتی ہے تو بیٹی کی والدہ کا کیا فرض ہے؟ کیا کچھ ہدایات اس کو رخصت کے وقت پر اپنی بیٹی کو کرنی چاہیے؟ یہ بہت ضروری سوال ہے. صحیح بات یہ ہے کہ شادی ہونے کے بعد جو زندگی لڑکی کی شروع ہوتی ہے، اس کو بنائے رکھنے میں یا اس کو تلخ کر دینے میں اور اس ماحول کو اس کے لیے خطرناک بنا دینے یا پسندیدہ اور محبوب بنا دینے میں ماں کا بہت بڑا دخل ہوتا ہے. جی جی. آج کے دور میں جب کہ ہر وقت موبائل اور ٹیلی فون کے ذریعے رابطہ بنا رہتا ہے، پرانے زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ 2 مہینے تک اگر لڑکی نہیں آ رہی ہے تو ماں کو کچھ پتہ نہیں لڑکی کس حال میں ہے، بیٹی کو کچھ پتہ نہیں اماں کا کیا حال ہے. اب تو ذرا سی بات جو ہے پہنچ رہی ہے، تمہارے کیا پکا ہے، کیا کھایا ہے، کیا چیز آئی ہے، کوئی خاص خبر. شام کو بیٹھے سارے دن کی رپورٹ لے رہی ہیں. حتیٰ کہ تصویر کے ساتھ ساتھ آواز کے ساتھ ساتھ جو ویڈیو ہے اس کے ساتھ ساتھ آ رہا ہے. جو کچھ آیا ہے وہ سارا منظر دکھا دیا جاتا ہے کہ یہ ہو رہا ہے، فلاں نے آج یہ باتیں کہیں. اس کے نتیجے میں آپ کبھی بھی یہ نہ سمجھیے کہ آپ نے جو لڑکی کو رخصت کیا ہے اب وہ لڑکی کا اس گھر سے تعلق نہیں. پرانے بزرگ ایک باہر کہا کرتے تھے کہ لڑکی جب اپنے میکے سے ایک دفعہ شادی ہو کر چلی گئی، وہ چوکھٹ اس نے پھلانگ دی، تو اب اس گھر سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. آنا جانا رہے گا، ملنا جلنا رہے گا، لیکن اس گھر کو اپنا گھر نہیں سمجھے. وہ اس کو گھر اپنا سمجھنا چاہیے جو شوہر کا گھر ہے. بالکل شوہر کے وہ اگر گھر چھوٹا ہے تو ہمارا گھر چھوٹا ہی ہے. اگر وہاں کچھ تنگیاں ہیں تو ہم جھیلیں گے کہ ہمارے پاس تنگی ہیں. وہاں ہمارے ہاں ہر کمرے میں اے سی تھا، یہاں صرف کولر اور پنکھے کے علاوہ کچھ نہیں ہے، تو ٹھیک ہے ہم کمزور ہیں، ہم غریب ہیں. اس بات کو اگر آپ نے یہ سمجھا کہ یہ میرا گھر ہے تو آپ تانا کبھی شوہر کو نہیں دیں گے. اور آپ نے یہ سمجھا میرا گھر تو وہ ہے، یہ شوہر کا گھر ہے،
تو اس گھر کے برا کہا جائے گا، اس میں یہ نہیں ہے، اس میں وہ نہیں ہے، اس کے لیٹرین ایسی ہے، اس کے باتھ روم ایسا ہے، ہمارا باتھ روم تو تمہارے کمرے کے پورے برابر ہے، تمہارا تو اتنا چھوٹا سا. تو یہ تمام نصیحتیں والدہ کو کرنی چاہیے شادی سے پہلے. یہ ماں کو سمجھانا چاہیے کہ بیٹی اب وہ گھر تمہارا ہے. جی یہ گھر جو ہے اچھا ہو یا برا ہو، اب یہ گھر تمہارا ہے، اس گھر کی طرف نہ دیکھنا. صحیح فرمایا. اور بیٹیاں تو جو شادی ہونے کے بعد سسرال چلی جایا کرتی ہیں، دو گھروں کے درمیان مولانا صاحب پل کا کام کرتی ہیں، دونوں خاندانوں کو ملانے کا کام کرتی ہیں. اور جب خاندان ملتے ہیں تو بڑا خوشگوار ماحول ہوتا ہے، اور خاندانوں میں جب کشیدگی ہوا کرتی ہے تو بہت اچھا احساس نہیں ہوا کرتا ہے. اس کے بہت مضر نتائج ہمارے سامنے سماج میں ہم دیکھتے رہتے ہیں. برے ہوتے ہیں، اور چاہے آدمی لڑ کے غالب یہی ہو جائے، لیکن تلخیاں دونوں خاندانوں میں بھر جاتی ہیں. آپس میں دوریاں پیدا ہوئیں، نفرتیں پیدا ہوئیں، نفرت کے نتیجے میں ٹکراؤ ہوا. اس ٹکراؤ میں چاہے جیتا کوئی بھی، جی لیکن ہارے دونوں ہیں. بے شک بے شک بے شک. دونوں کو بربادی ہوتی ہے، دونوں کی بدنامی ہوتی ہے، دونوں کے بارے میں برے تاثرات قائم ہوتے ہیں، اولاد خراب ہو جاتی ہے، بچوں کا ذہن خراب ہو جاتا ہے، تعلیم پہ برا اثر پڑتا ہے. رات دن جب کل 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 گھر میں ہوتی ہے تو بچے تعلیم نہیں حاصل کر سکتے، بیٹھ کے پڑھ نہیں سکتے. اسکول کالج چلے بھی گئے ہیں، وہاں بھی یہ سوچتے رہتے ہیں گھر میں کیا ہو رہا ہوگا، پتہ نہیں امی ابو کیا کر رہے ہوں گے. گھر آئیں گے تو پتہ نہیں کیسا ماحول ملے گا. نتیجہ یہ گھر کا ہی سکون نہیں بلکہ ذہنی طور پر بھی سکون خراب ختم ہو جاتا ہے. آنے والی پیڑھی تک کے جو مستقبل ہے وہ اس میں بگاڑ آنے کا اندیشہ ہوتا ہے. مولانا صاحب بہت ساری باتیں اس تعلق سے میرے ذہن میں ہیں. ایک بات اور میرے ذہن میں یہ آ رہی ہے، بہت ساری خواتین، میں تمام خواتین کو نہیں کہہ رہا ہوں، تمام خواتین گھر بنانے والی بھی ہوا کرتی ہیں، اپنی ذمہ داریوں کو بخوبی سمجھنے والی بھی ہوتی ہیں. اگر دو خاندانوں کے درمیان تلخیاں بھی ہیں، اگر ہنرمند عورت ہے تو وہ ان دونوں خاندانوں کے رشتوں کو استوار کرنے میں بہت معاون ثابت ہوتی ہے، بہت مددگار ثابت ہوتی ہے. لیکن اس کے برعکس ایک پہلو یہ بھی ہے اس بات کا کہ بہت ساری عورتوں کو ادھر کی بات ادھر کرنے کی بہت عادت ہوتی ہے. اگر کوئی بات معمولی سی بات ہو گئی ہے، اس کو بڑھا چڑھا کر اپنے مائکے میں وہ بات پہنچا دی، مائکے میں طیش آ گیا، غصہ آ گیا، انہوں نے اس پر کوئی دوسری بات کہہ دی، تو جو رشتوں میں تلخیاں ہیں، جو دیواریں کھڑی ہونی شروع ہو جاتی ہیں، ان کو کس طرح سے ہٹانا چاہیے؟ ایسے میں عورت کی ذمہ داری کیا ہے؟ دیکھیے، اس طرح کی چیزوں میں ہمیشہ جب ہم یہ سمجھ لیں گے، لڑکی اپنی سسرال کے گھر کو یہ سمجھ لے گی یہ میرا گھر ہے، تو یہاں کی کمزوریاں، یہاں کی کچائیاں، یہاں کی تلخیاں ان کو وہاں نہیں پہنچائے گی. اس لیے کہ وہاں پہنچانے کے نتیجے میں وہ ہمدردی میں، محبت میں، جوش میں آ کر یعنی کیا بول دیں، اور بعد میں اس کو میں نے یہ تھوڑی سمجھا تھا، مجھے تو یہ اندازہ نہیں تھا. آپ کو پہلے سے اندازہ ہونا چاہیے، اور ہر بات کو برداشت کر کے تحمل کے ذریعے. اور ایک چیز جو بہت اہم پہلو ہے جس کو ہم بھول جاتے ہیں، جب ہم اس گھر میں پہنچے ہیں اور وہاں کوئی ناہمواری ہے، ہمارے مزاج کے خلاف کوئی چیز ہے، تو اپنے ماں باپ سے اس بارے میں مشورہ تو کر سکتی ہیں آپ، لیکن اس کی تفصیلات نہ بیان کیجیے. تفصیلات بیان کرنے کے نتیجے میں ماں باپ برداشت نہیں کر پاتے ہیں اس بات کو. آپ کو بجائے اس کے کہ ماں باپ سے کہیں، اللہ رب العالمین سے کہیے، جس کے ہاتھ میں سارے انسانوں کے دل ہیں. قلوب العباد بین اصبع الرحمن یقلبها کیف یشاء. سارے انسانوں کے دل اللہ کی دو انگلیوں کے بیچ میں ہیں، ایک چٹکی میں ہیں، جدھر چاہے گھما دے. جب کوئی دشواری پیش آئے، آپ اللہ رب العالمین سے نماز حاجت پڑھ کر کہیے، پروردگار اس ماحول میں تو نے مجھے بھیجا ہے، میری کچھ ذمہ داریاں بھی ہیں، میں زبان کھول نہیں سکتی، لیکن یہاں میرے لیے ناہمواری یہ ہے، میں کسی کی شکایت نہیں کرتی، تو میری مدد فرما، اس گھر کو پرسکون بنا دے. ہمارے سامنے مثالی زندگیاں ہیں. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ کی جو ہے زندگی ہے، اس پر بھی مولانا صاحب چاہتا ہوں کہ ان کی زندگی کے بارے میں ہمارے ناظرین کو کچھ بتائیں، اور ان کی زندگی سے کیا کچھ سیکھنے کی ہمیں ضرورت ہے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں، اور دوسری خواتین ہیں جس گھر میں وہ پہنچی تھیں، بہت خوشحال گھرانہ نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود اپنی محنت، اپنی کوشش، یعنی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ خادم، کچھ غلام آئے، اور انہوں نے یہ چاہا کہ ایک آدھ خادم غلام مجھے مل جائے، تو انہوں نے جا کے جو حالات بتائے تھے اس میں یہ بتایا تھا کہ چکی پیستے پیستے میرے ہاتھوں میں ٹھیٹ پڑ گئی ہیں، اور مشکیزہ ڈھوتے ڈھوتے میرے کاندھے کے اوپر ٹھیٹ پڑ گئی ہے، کوئی خادم مجھے مل جائے. لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سید الانبیاء کی چہیتی بیٹی، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ کر سکتے تھے اس میں کبھی کمی نہ کرتے. دوسروں کو خادم دیے جا رہے ہیں، اور ان کو کیا فرمایا جا رہا ہے کہ بیٹی اس کے لیے تم یہ کرو کہ 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر کہا کرو. اور بخوشی وہ بھی اس بات پہ آمادہ ہو گئی، حضرت علی بھی اس بات پہ آمادہ ہو گئے. مشکلوں اور مشقتوں کو جھیل کر گھر کو بنانا
اور وہاں کی تنگیاں ہیں تو تنگی ہمارے گھر کی ہے، وہ پریشانی ہے تو ہمارے گھر کی پریشانی ہے۔ بے شک خدا جس حال میں رکھے اس حال میں رہنے کی عادت ڈالی جائے تو سارے جھگڑے ختم ہو جائیں۔ صحیح بات ہے مولانا صاحب، ایسے میں ایک ذمہ داری جو گھر کے والدین ہیں، یعنی بیٹی کے جو والدین ہیں ان کی ذمہ داری اور بڑھ جاتی ہے۔ کئی مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی بیٹی کے گھر میں دخل دے کر کے، ان کے گھریلو معاملات میں دخل دے کر کے، بے وجہ دخل دے کر کے اس کے گھر کو خراب کر دیتے ہیں، تباہ کر دیتے ہیں، برباد کر دیتے ہیں۔ والدین کا کیا رول ہونا چاہیے؟ دیکھیے، والدین کا رول اس معاملے میں یہ ہونا چاہیے کہ ایک تو وہ وہاں لڑکی کے ساس سسر کے معاملات میں اور شوہر کے معاملات میں دخل نہ دیں۔ جی، ان کو یہ مشورہ نہ دیں کہ آپ کو یہ کرنا چاہیے، وہ کرنا چاہیے، ہماری بیٹی کو یہ پریشانی ہے۔ جی، تو آپ کی بیٹی ہے تو ان کی بھی بہو بن گئی ہے، بے شک بے وہ شک شوہر کی بیوی بن چکی ہے، بے شک تو وہ اپنے آپ اس کو سمجھیں گے۔ کسی وقت اگر کہنے کی ضرورت پڑ جائے تو بہت ہی مناسب انداز میں تنہائی میں شخصی انفرادی طور پر توجہ دلا دی جائے، ہو جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ برداشت کرنے کے لیے کہا جائے۔ ہم نے ایسے لوگ دیکھے ہیں جو اپنی بیٹیوں کو ہمیشہ یہ کہا کرتے تھے، بیٹی برداشت سے کام لو، بے شک بے شک کبھی کو گھر تمہارا ہے۔ ساس کی دخل اندازیاں شروع میں بری لگتی ہیں، لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا ہے ساس جو ہے تنزل کی طرف جاتی ہے، بے شک بہو کی اہمیت بڑھتی چلی جاتی ہے۔ بچے ہوئے، بچے اب چھوٹے ہیں، ان کی خدمت اور ان کی رہنمائی کے نتیجے میں، بھابھی کی ہمدردی اور محبت کے نتیجے میں دیور بھی ہر معاملہ پہلے ماں سے کہا کرتا تھا، لیکن اب آپ نے اپنی محبت سے ایسا کر دیا کہ اب وہ جب آتا ہے تو بھابھی میرے کپڑے کہاں ہیں، بھابھی میری فلاں چیز کہاں ہے۔ آہستہ آہستہ آپ اپنی خدمت کے ذریعے سارے گھر کو اپنے ہاتھ میں لے لیجئے، سازش کے طور پر نہیں، ہمدردی اور خدمت کے طور پر سب کو اپنی طرف متوجہ کر لیجئے۔ جو آدمی جتنی زیادہ ضرورتیں لوگوں کی پوری کرتا ہے، سارے لوگوں کی توجہ اس طرف ہو جاتی ہے۔ جذبے صادق ہونا چاہیے، طلب صادق ہونی چاہیے، خدمت کا سچا جذبہ ہونا چاہیے۔ ہر انسان کی، خاندان کے ہر فرد کی ہمدردی جب آپ پیش آئیں گی تو ہر آدمی کے دل میں آپ کی قدر و منزلت پیدا ہو جائے گی، اور رفتہ رفتہ وہ ساس اور وہ نندوں کا ایک وقت ہوتا ہے، اگر وہ چھوٹی ہیں، آج نہیں تو کل نہیں تو پرسوں ان کی شادیاں ہو جائیں گی، وہ رخصت ہو جائیں گی۔ یہ گھر آپ کو سنبھالنا ہے، آج پوری طرح آپ کے قبضے میں نہیں ہے، کل ہو جائے گا، پرسوں ہو جائے گا، صبر سے کام لیجیے۔ بالکل مولانا صاحب، اس کے برعکس یہ ہوتا ہے کہ بہت ساری عورتوں کی نادانی، ناسمجھی کہیے، غیر ذمہ داری کہیے، یا پھر اپنے فرائض کو نہ سمجھنا کہیے، اس کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ آنے والے بچوں پر بہت مضر اثرات پڑتے ہیں اور آنے والی پیڑھیاں تک اس سے اثر انداز ہوتی ہیں۔ اس پر آپ کی مولانا صاحب ضرور رہنمائی حاصل کروں گا وقت کے ساتھ۔ دو کالر منتظر ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں۔ رضیہ صاحبہ ہیں اور شبنم صاحبہ ہیں۔ پہلے رضیہ صاحبہ سے ہم بات کریں گے۔ رضیہ صاحبہ، خیر مقدم، آپ کا سوال پوچھیے۔ وعلیکم السلام بہن، فرمائیں کیا سوال ہے؟ جی، ہمارے اپنے بارے میں جاننا چاہ رہے تھے۔ ہماری طبیعت بہت خراب رہتی ہے اور شریر میں پورے درد رہتا ہے، بس من کرتا ہے کہ لیٹے ہی رہو۔ لیٹے ہی رہنے کو من کرتا ہے، جس میں درد رہتا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ، آپ کا سوال ہم تک پہنچ گیا ہے۔ شبنم صاحبہ، آپ بتائیں۔ ہاں، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، خیر مقدم۔ مجھے یہ جاننا چاہتے ہیں کہ میں نے دو بار یہ خواب دیکھا ہے کہ میرے دادا جی ہیں جو مسجد کا چندہ رکھتے ہیں، تو میں نے یہ خواب میں دیکھا کہ پہلے ایک بار میں نے یہ دیکھا کہ وہ پیسے میرے بھائی نکال کے ان کے کمرے سے لا رہے ہیں، تو لا کے دوسرے کمرے میں رکھ رہے ہیں، تو ہم نے ان کو منع کیا کہ آپ یہ پیسے نہ لاؤ، وہ چندے کے پیسے ہیں مسجد کے، تو وہ پھر اٹھا کے رکھ آئے دوسرے روم میں۔ پھر میں نے دوسری بار وہی خواب دیکھا کہ میری امی نے اسی میں سے 200 روپے نکالے، ہم نے پھر بھی انہیں منع کیا کہ آپ اس میں سے پیسے مت لو، کہ وہ چندے کے پیسے ہیں، پھر انہوں نے رکھ دیے۔ چلیے، کل ملا کر یہ دیکھیں گے کہ اس خواب کی تعبیر کیا ہو سکتی ہے، رہنمائی کیا ہو سکتی ہے۔ مولانا، اہم رہنمائی ہے۔ جی، بہت شکریہ۔ ایک چھوٹا سا بریک یہاں پر ہم لے رہے ہیں، ناظرین جلد حاضر ہوتے ہیں۔ آپ لگاتار دیکھتے رہیں راہ نجات۔ کے بعد تمام ناظرین کا ایک مرتبہ پھر تہہ دل سے ہم خیر مقدم کرتے ہیں۔ ناظرین، آپ ملاحظہ کر رہے ہیں راہ نجات، اور راہ نجات میں اب جوابات کا وقت آ گیا ہے۔ مولانا صاحب سے ہم رہنمائی حاصل کرتے ہیں۔ مولانا صاحب، رضیہ صاحبہ کا پہلا سوال ہمارا ہے آج کا۔ طبیعت خراب رہتی ہے، جسم میں درد رہتا ہے اور لیٹے رہنے کو جی کرتا ہے، کیا اسباب ہیں اور کس طرح سے نجات؟ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایک تو غذائیت کی کمی ہے، کھانے پینے میں غذا اچھی لینے کی کوشش کیجیے، اور دوسری ہے کہ اپنے آپ کو ایکٹیو رکھیے، مسلسل کوشش کرتے رہیے۔ اور یہ جو ابھی ہم نے ایک چیز بتائی تھی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے، یہ تسبیحات فاطمہ ہی کہلاتی ہیں۔
اس کی ایک خاص بات یہ ہے کہ آدمی کو طاقت ملتی ہے، شام کو رات کو جب آدمی سارے دن کام کرنے کے بعد یہ تسبیحات پڑھتا ہے تو اس کے جسم کی توانائی ملتی ہے. یہ بہت سارے لوگوں کا تجربہ بھی ہے. اس لیے آپ کو جو پڑے رہنے کو جی چاہتا ہے تھوڑی سی غذائیت بہتر کیجئے، غذا اچھی لیجئے اور ایکٹیو رہیے، گھر کے کاموں میں مختلف چیزوں میں مصروف رہنے کی کوشش کیجئے اور یہ تسبیحات فاطمہ کا اہتمام کیجئے. بہت شکریہ. کالر اور ہمارے ساتھ جڑ رہی ہیں زینب صاحبہ ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں. فرمائیں زینب صاحبہ، کیا سوال ہے آپ کا؟ وعلیکم السلام. بآواز بلند اپنی بات ہم تک پہنچائیے. جی موسم میری ایک بچی ہے 11-12 سال کی، 15-20 روز سے مطلب اس کی طبیعت زیادہ خراب ہے. 15 روز سے مطلب یہ کمر سے لے کر کے نیچے پیر تک پورا سوجن ہے. اور وہ جو ہے دوا کر رہے ہیں، سکائی بھی کر رہے ہیں، دعا بھی کر رہے ہیں، لیکن کچھ اثر نہیں کر رہا ہے. اور علاج بھی چل رہا ہے؟ کمر جھکی بتا علاج چل رہا ہے؟ بچی کا ٹریٹمنٹ بھی چل رہا ہے بہن؟ غالباً ہماری فون لائن پر نہیں ہے سوال، لیکن اب تک ہم تک پہنچ گیا ہے. ایک کالر اور ہمارے ساتھ جڑ رہی ہیں یو پی سے، ان سے ہم بات کرتے ہیں. جی بتائیں کیا سوال ہے؟ ہلو ہلو جی اپنا نام بتا دیجیے. نازو صاحبہ، سب سے پہلے اپنی ٹی وی سیٹ کی آواز بند کر دیجیے اور سوال ہم تک پہنچائیے. ہلو جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نازو جب تک ٹی وی سیٹ کی آواز آپ بند نہیں کریں گی آپ کی بات ہم نہیں سن پائیں گے. ہم قاصر ہیں، ہم معذرت چاہتے ہیں اور تمام ناظرین سے بارہا اس بات کی ہم درخواست بھی کرتے ہیں، گزارش بھی کرتے ہیں کہ جب بھی آپ ہم سے بات کریں، ہمیں فون کریں، اپنی ٹی وی سیٹ کی آواز بند رکھیں گے تبھی آپ کی آواز ہم تک پہنچے گی. فی الحال ہم بات کریں گے مولانا صاحب زینب صاحبہ کی بچی کی، 11 برس کی بچی ہیں، پورے جسم میں درد رہتا ہے، سوجن رہتی ہے، مسئلہ یہ ہے طبیعت بہت خراب رہتی ہے. دیکھیے وہ شاید یہ بھی کہا کمر بھی جھک جاتی ہے. کمر جھکنے کا تعلق، لیکن درد رہتا ہے اس میں. دیکھیے جسم میں درد رہتا ہے، اس کے لیے علاج ضرور کرائیے. آپ صورت وغیرہ جو ہم بتائیں گے وہ کر لیجئے، لیکن صرف اس کے اوپر اکتفا نہ کیجئے. دونوں چیزیں ضروری ہیں. خدا پاک نے ما انزل اللہ تعالی داء الا انزل له دواء علمہ من علمہ وجہلہ من جہلہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کوئی بیماری ایسی نہیں جس کے اللہ تعالی نے دوا نہ اتاری ہو. فرق یہ ہے کہ کوئی جانتا ہے کوئی نہیں جانتا. اس لیے اس کے دوا دارو ضرور کرائیے. اسی عمر میں اگر جسم کی صحت خراب ہو گئی تو وہ اچھا نہیں ہوگا. اس کے علاوہ آپ ایک تو سورہ فاتحہ اور سورہ فلق، سورہ ناس، آیت الکرسی، یہ 4 چیزیں پڑھ کر پانی پہ دم کر کے ان کو پلایا کریں. ہلکے ہلکے چھینٹے ان کے اوپر لگا دیا کریں اور علاج کا اہتمام ضرور کریں. کسی اچھے حکیم، اچھے ڈاکٹر کو دکھائیں. بالکل، دعا اور دوا دونوں ساتھ میں لگیں تو بہت بہتر ہوتا ہے. شیخ سمیر صاحبہ اس وقت ہماری فون لائن پر ہیں، نظام آباد سے ہمیں فون کر رہی ہیں. فرمائے بہن آپ کا کیا سوال ہے؟ جی وعلیکم السلام بہن. مولانا صاحب آپ کو دونوں کو السلام علیکم. وعلیکم السلام بہن، بتائیں کیا سوال. ہمارے گھر میں شادی ہوئی نہیں جیٹ کی، تو نیا گھر بنا سکتے کیا بول کے کال کریں. سوال دہرا دیجیے بہن، آپ کی بات ہم تک پہنچی نہیں ہے. غالباً آپ کا بھی ٹی وی سیٹ کھلا ہوا ہے. آواز بند کر دیجیے اور اپنا سوال ہم تک پہنچائیے. نیا گھر آپ نے بنایا ہے، ٹھیک ہے. نیا گھر بنا سکتے کیا؟ شادی ہوئی گھر میں نہیں شادی ہوئی، ابھی گھر بنا سکتے کیا بول کے. مولانا صاحب سوال آپ تک پہنچا ہے. سمجھ میں نہیں آ رہا. گھر تو بنا سکتے ہیں، گھر میں بنانے میں بہن کیا بات ہے. جب تک آپ ٹی وی سیٹ بند نہیں کریں گی آپ کی آواز ہم تک بہتر طریقے سے نہیں ہو پائے گی. ہم قاصر ہیں آپ سے بات کرنے سے. ہم تمام ناظرین سے بارہا یہ درخواست کر رہے ہیں، غالباً ہماری بات پہنچ نہیں پاتی ہے. کیا ایک کالر اور ہیں، خدیجہ صاحبہ ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں کہ ان کا سوال کیا ہے. فرمائیں بہن آپ کا کیا سوال ہے؟ جی اطہر بھائی، آپ کو سبھی سننے والوں کو میرا سلام اور مولانا صاحب کو عقیدت بھرا سلام. وعلیکم السلام بہن، خوش رہیے. خوش رہیے، ہمیشہ خوش رہیے. سوال کچھ پوچھنا چاہتی ہیں خدیجہ صاحبہ؟ جی میرا یہ سوال ہے کہ آج کل انٹرنیٹ پہ ایک
इलाज की एक थेरेपी के बारे में बताया जा रहा है जिसको हिजामा बोलते हैं, और उसमें ये इस्लामिक थेरेपी है, और उसमें ये कहा जा रहा है कि ये थेरेपी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करवाई थी। उसमें बॉडी पे कट लगा के खून निकाला जाता है, गंदा खून, जिससे बहुत सारे लोगों को फायदा भी मिल रहा है। तो मुझे ये पूछना था इसकी शरई हैसियत क्या है, क्या सही में ये करवाई गई है? बहुत अच्छा सवाल है और बेदार हैं हमारी बहन। मौलाना साहब ये बात आप जहन में रखिएगा। सुगरा साहिबा का हम सवाल शामिल कर लें, पहले हमारी फ़ोन लाइन पर हैं। खैर मक़दम आपका सुगरा साहिबा, सवाल पूछिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बताइए सुगरा साहिबा। आपको भी मेरा सलाम। वालेकुम अस्सलाम, आपका सलाम मौलाना साहब तक पहुँच गया बहन, बताइए। जी मैं ये पूछना चाह रही हूँ, एक तो मेरे बच्चों के मायने, नाम के मायने पूछना चाहती हूँ, सैफ अली और फैज़ अली। फैज़ अली, खलीक फैज़ अली। सैफ अली, एक का नाम है सैफ अली, एक का नाम है फैज़ अली, दो बच्चे हैं मेरे। एक फैज़, मौलाना साहब सैफ अली, फैज़ अली। सैफ अली। और सवाल दूसरा भी है क्या? जी दूसरा सवाल ये है, मेरी भाभी हैं, मेरी भाभी की शादी हुई आज 6 साल हो गए, उनकी एक लड़की थी, उनका इंतकाल हो चुका है, ठीक है। उनकी सेहत कभी बनती नहीं है, ठीक है। उन जो भी खाती है माशाल्लाह अच्छी डाइट है, वो खाती पीती है, पर उनकी सेहत नहीं बनती है। अभी उनका 1 साल हुआ लड़का हुआ है, उसका नाम है मोहम्मद मुस्तफा, उसकी भी सेहत नहीं बनती, कुछ भी खाता पीता बच्चा, उसकी भी सेहत नहीं बनती, न भाभी की सेहत बनती है। बहुत शुक्रिया, आपके दोनों सवाल हम तक पहुँच गए और मौलाना साहब से रहनुमाई का सिलसिला यहीं शुरू करने की दरख्वास्त करते हैं। मौलाना साहब पहले तो नामों की बात कर लेते हैं, सैफ अली और फैज़ अली। देखिए सैफ तो तलवार को कहते हैं जी, तो सैफ अली हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तलवार, तो कोई ख़राबी नहीं है, नाम ठीक है। फैज़ अली, फैज़ कहते हैं फैज़ान, अता, मेहरबानी, तो वो भी, उसमें भी कोई हरज नहीं, मुनासिब है। अब बात करते हैं उनकी भाभी की। भाभी की तबीयत ख़राब रहती है और सेहत सही नहीं रहती है। बेटा है मोहम्मद मुस्तफ़ा, उसकी तबीयत भी ठीक नहीं है, वो माँ का असर गोया उस पर भी आया है। देखिए एक तो अमली तदबीरों में एक तो ये समझ लीजिए कि खाने पीने के जो मामूलात हैं उनको हम एक नए सिरे से चेक करें। जो चीज़ हम खा पी रहे हैं, कौन सी चीज़ हमें मुआफिक आती है, कौन सी नहीं आती है, इसका हमें खुद ध्यान करना पड़ेगा। बेशक सही फरमाया। इसी तरीके से जो ज़ूद हज़म चीज़ें हैं वो आराम से हज़म हो जाती हैं, सकील चीज़ें हैं, तली हुई चीज़ें, ऐसी चीज़ें मुआफिक नहीं आती हैं तो उसकी एहतियात कर ली जाए और इलाज भी किया जाए उसका। यानी सारी चीज़ें जो हैं, दुआ हर चीज़ के लिए मौजूद है, लेकिन हर चीज़ जो है, सारे काम दुआओं से नहीं चलते हैं, उसके इलाज मुआवजा भी करना चाहिए। और उसके अलावा रब्बी इन्नी मस्सनी अद्दुर्र व अंत अरहमुर राहिमीन, ये दुआ उनको भी याद करा दीजिए और घर के दूसरे लोग भी ये दुआ करें उनके लिए। ये हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की दुआ है और पूरा जिस्म गल गया था, उसके बाद जब ये दुआ की थी उन्होंने तो जिस्म की पूरी तरह सेहत हो गई थी और जिस्म की रंगत और शक्ल और उम्र सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने दूसरी दे दी थी। ये बहुत मौसर दुआ है, ये भी कीजिए और नमाज हाजत पढ़िए और दवा दारू का भी एहतमाम और दुआओं से मौलाना साहब फैसले बदल जाया करते हैं। मौलाना साहब हम खदीजा साहिबा के सवाल की तरफ आते हैं, बहुत अहम सवाल है हिजामा के ताल्लुक़ से। देखिए हिजामा जो है, हिजामा है, इसी तरीके से और दूसरे तरह तरह की दूसरे मुल्कों की तीब का रिवाज हमारे यहाँ हो रहा है। हाँ, अच्छी चीज़ है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो कराई है, लेकिन ख़बरदार हर इलाके, हर मुल्क के इलाज वहाँ के हालात के मुताबिक होते हैं। सही। जो चीज़ वहाँ पर मुअस्सिर है, मुफीद है, वो यहाँ भी हो, ज़रूरी नहीं। सही। सुन्नत होने का मतलब ये नहीं है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो मुल्क ऐसा है कि वहाँ जिसमें इतना ज़्यादा खून पैदा होता है कि हर कुछ दिन के बाद अगर न निकाला जाए तो जिस्म फटने के करीब हो जाता है। वहाँ ज़रूरत है। दूसरे मुल्कों में खून बक़दर ज़रूरत भी कम पैदा होता है। तो हर तरीक़ा इलाज हर जगह मुनासिब नहीं है, मसनून है, इससे इनकार नहीं, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो किया है, लेकिन अच्छा तबीब इस चीज़ का जानने वाला हो, उससे इलाज कराया जाए तो मुनासिब है। महज इस बात की वजह से कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तरीक़ा इलाज इख्तियार किया है, लिहाजा हम भी ज़रूर करें, ये मुनासिब नहीं है। तबीब को, जानने वाले को, फ़न को जानना चाहिए कि वो इस फ़न माहिर फ़न भी होना चाहिए, माहिर फ़न है या नहीं। जी। 2 कॉलर हैं मौलाना साहब। नासिर साहब हैं गुजरात से हमारी फ़ोन लाइन पर, इसके अलावा ज़रीना साहिबा विशाखापट्टनम से हमारे साथ हमारी फ़ोन लाइन पर जुड़ रही हैं। बताएं आपका क्या सवाल है नासिर साहब। नासिर साहब टीवी सेट की आवाज़ बंद कर दें और सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बताएं क्या जानना चाहते हैं। वालेकुम अस्सलाम। नासिर साहब टीवी सेट की आवाज़ बंद कर दें सबसे पहले, उसके बाद अपनी बात हम तक पहुंचाइए। अपने किसी को याद करते हैं ना जी,
हाँ तो ये अब अचानक कोई आ जाता है सामने तो वो नहीं कहते कि अब भी तुझे याद करते थे, उसके लिए कोई दुआ मालूम कर लीजिए। सवाल का मफहूम आप तक पहुंच गया? सवाल दोहराना होगा नासिर साहब, आपकी बात हम तक नहीं पहुंची। आपने किसी को याद करते हैं ना कि अभी हम तुम्हें याद करते थे, ठीक तो है, ये इंसान आ जाता है ना सामने जी। चलिए, आपका टीवी सेट चल रहा है, बात इससे ज़्यादा नहीं हो पाएगी। जरीना साहिबा, आप बताएं आपका क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम बहन, खैर मक़दम आपका। वालेकुम अस्सलाम। मेरा एक दो सवाल है। जी मैं जी। जितना भी जिससे मोहब्बत से रहना चाहती, लेकिन वो लोग सब मेरे से दूर दूर रहते हैं। इसका वजह क्या समझ में नहीं आता। और मेरा बेटा है, एक बेटा है, उसका नाम निजामुद्दीन है। उसका नाम क्या है, कैसा है, ये सवाल। जिससे मोहब्बत करना चाहती हैं वही उनसे दूर हो जाता है। मौलाना साहब क्या असबाब हैं, इस पर हम बात करेंगे। एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं, जल्द हाजिर होते हैं। लगातार देखते रहें राह नजात। ब्रेक के बाद तमाम नाजरीन का एक मरतबा फिर खैर मक़दम। नाजरीन, आप देख रहे हैं राह नजात, और राह नजात में कई सारे सवालात हमारे पास हैं आप तमाम नाजरीन के। और उसमें पहला सवाल हम नासिर साहब का लेते हैं। हालांकि मुकम्मल बात तो मौलाना साहब हम तक नहीं पहुंची थी, लेकिन बात का मफहूम कहीं ना कहीं यही है कि जिसको याद करते हैं वही अचानक उनके सामने आ जाता है। ये महज एक इत्तेफाक होता है, और कभी कभी कल्ब की कशिश भी होती है, दिल की आवाज़ भी पहुंचती है। दिल की जो आवाज़ होती है उसकी वजह से एक आदमी खिंचा चला आता है। इसलिए ये कोई वैसे इसकी कोई ख़ास अहमियत नहीं है, कोई आ गया बहुत अच्छी बात है। चलें, ज़रीना साहिबा के सवालात की तरफ आते हैं। पहला तो उनका यही है कि उनके बच्चे का नाम निज़ामुद्दीन है, वो जानना चाहते हैं कि बेहतर है, मुनासिब है? बेहतर नाम है। अच्छा, दूसरा सवाल इनका यह है कि जिससे मोहब्बत, ये बड़ा अहम सवाल है। कई मरतबा हमें मायूसी मिलती है कि हम एक शख्स से मोहब्बत करते हैं और उसकी तरफ से हमें बेजारी नज़र आती है। तो इनका कहना भी यही है कि जिससे मोहब्बत करते हैं वो मुझसे मोहब्बत नहीं करते। देखिए, ये बहुत सारे लोगों का सवाल होता है जी, और इसको बहुत गहराई से समझने की ज़रूरत है। कभी कभी होता यह है कि हम किसी आदमी के साथ हमदर्दी कर रहे हैं जी, लेकिन हमदर्दी का हमारा तरीका नामुनासिब है, उसके मिजाज की रियायत नहीं हो पा रही। हम एक आदमी को नसीहत करते हैं जी जी, और नसीहत करने का अंदाज हमारा कुछ तल्ख होता है, और जब हम नसीहत करते हैं और उसे बुरा लगता है तो कहते देखो कैसा ज़माना आ गया, अच्छी बात जो है लोग सुनने के लिए तैयार नहीं। सही सही। इसमें कभी कभी हमारी कमी होती है कि अच्छी बात कहने का अंदाज भी अच्छा होना चाहिए। जब वो अच्छा नहीं होता, 10 आदमी बैठे हुए हैं और 10 के बीच में आपने किसी को जाके नसीहत करनी शुरू कर दी, मैं तुम नमाज के न रोज़े के, तुम नमाज क्यों नहीं पढ़ते? अब वो 10 आदमी उसकी इज्जत करते हैं, तुमने जाके वहाँ नसीहत शुरू कर दी, उसकी बुराइयाँ सामने रख दी। तो इसलिए कभी कभी ऐसा होता है कि हमें अपना तरीक़ा, अपना लब व लहजा भी देखने की ज़रूरत होती है कि हम जिस बात को जिस तरह से कहते हैं, मोहब्बत का जिस तरह इजहार करते हैं वो मुनासिब है या नहीं। और मोहब्बत का इजहार भी ज़रूरी है, अपनी बात दूसरे तक पहुँचाना भी ज़रूरी है। शहजाद साहिबा राजस्थान से सवाल पूछना चाहती हैं मौलाना साहब, और उसके साथ साथ ज़फ़र साहब भी हमारी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं लखनऊ से। बताएँ बहन, क्या सवाल है शहजाद साहिबा? अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहन फरमाएं। ये प्रोग्राम खूब अच्छे से देखती हूँ, खूब इस पे अमल भी करती हूँ, जैसे मौलवी साहब बताते हैं वो सब सुनती भी हूँ और उस पर अमल भी करती हूँ माशाल्लाह। और अब मेरी परेशानी ये है कि मेरे 3 बच्चे हैं, तीनों बच्चे बड़े बड़े हैं, जवान है, शादीशुदा है, लेकिन है ना मुझसे मोहब्बत ही बहुत करते हैं, लेकिन मेरे करीब भी नहीं आते। बस उनको जरूरत होती है तो मेरे पास आते हैं, नहीं तो दूर बुराई ही करते हैं माँ बाप की। मोहब्बत हमारे बिना वो रह भी नहीं सकते। मोहब्बत भी करते हैं। सवाल ये है कि नमाज तौबा नमाज हाजिर तो नमाज पढ़ा किस वक्त पढ़ी जाए? मैं ताजुद वगैरह सब पढ़ती हूँ, हर चीज पढ़ती हूँ माशाल्लाह, लेकिन है ना मुझे इन चीज़ों से निजात नहीं मिली, मेरे बच्चे मेरे करीब नहीं आ रहे। इंशाल्लाह बेहतर आएंगे। मौलाना साहब आपकी रहनुमाई फरमाएंगे और इंशाल्लाह बच्चे करीब आएंगे। आपने कहा भी है कि बच्चे करीब तो हैं लेकिन मोहब्बत नहीं करते हैं, हो सकता है कुछ गलत फहमियाँ हों। ज़फ़र साहब आप बताएं, आप क्या जानना चाहते हैं? अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम। ज़फ़र साहब खैर मक़दम आपका। वालेकुम अस्सलाम। फरमाइए। दिक्कत ये है कि हमारी बीवी हैं, इनकी तबीयत जो है वो लगातार खराब रहती है, काफी इलाज भी करवाते हैं, दुआ भी कर रहे हैं, और उसकी वजह से ये एक तकलीफ इनकी दूर होती है, दूसरी तकलीफ शुरू हो जाती है। खास तकलीफ क्या है? ये बीमार रहती हैं, मुस्तकिल बीमार रहती हैं। बीमारी अगर आप हमसे बांटना चाहें, कहना चाहें, बताना चाहें तो बता दीजिए। इनके जो है एक दफा ब्लड में इन्फेक्शन हो गया था, उसका भी इलाज चला, वो चल रहा है अभी,
लगातार, और दुआ वगैरह भी चल रही है इनके साथ। कितनी उम्र होगी आपकी? यहाँ पर घर पे हमने जो है वो भी सूरह बकरा का भी वो बराबर पढ़ते रहते हैं। जी, अल्लाह बेहतर करेगा, हौसला बिल्कुल मत खोइए ज़फ़र साहब। आमरा साहब, ज़फ़र साहब की परेशानी के साथ ही हम अपनी बात का आगाज़ करें। देखिए, एक तो ये ध्यान कर लीजिए कि आपने किसी वक्त में अल्लाह ताला से कोई मन्नत मानी हो, कोई वादा किया हो, मैं रोज़ा रखूँगा, नफिल पढ़ूँगा, या इन्होंने कोई वादा किया हो, जी, वो ऐसी बात हो तो वो पूरा कर लीजिए। और इस्तिग़फ़ार ज़रूर कीजिए। इस्तिग़फ़ार के नतीजे में बहुत सारी चीज़ें हासिल होती हैं जिनको हम गिन भी नहीं सकते। इसी तरीके से नमाज पनाह का मामूल बना लीजिए। नमाज पनाह में खुदा पाक से पनाह मांगी जाती है हर चीज़ के मुकाबले में, इसलिए ये सब कर लीजिए। उसके अलावा जो इलाज मुआलजा आप कर रहे होंगे वो करते रहिए। नमाज पनाह ज़रूर पढ़िए, इंशाअल्लाह ये परेशानी दूर हो जाएगी। चलिए मौलाना साहब, अब हम शहजाद साहिबा के सवाल की तरफ आते हैं। अहम सवाल इस ताल्लुक़ से है कि शरई तौर पर ये कहा जाता है कि बच्चे फरमाबरदार होने चाहिए अपने वालिदैन को, और बिलखुसूस वालिदा की से बहुत ज़्यादा मोहब्बत से पेश आना चाहिए। लेकिन उनकी तकलीफ़ ये है कि उनके बच्चे 3 बच्चे हैं माशाल्लाह से, और जवान हैं, शादीशुदा हैं। ज़िक्र करती हैं कि कई मरतबा हालांकि उनका जो जुमला है वो ये भी करीब भी रहते हैं लेकिन दूर भी हो जाते हैं, मोहब्बत नहीं मिलती उनको। आपको चाहिए, आप माशाल्लाह सारी नमाज़ें पढ़ती हैं, आपको चाहिए कि नमाज़ों के बाद उनके लिए दुआ किया करें कि उनके दिल में आपकी मोहब्बत पैदा हो, आपसे वो करीब रहें। और या वदूदो पढ़ने का अहतमाम कीजिए। अल्लाह ताला का पाक नाम है, फजर की नमाज़ के बाद, इशा की नमाज़ के बाद कम से कम 141 मरतबा पढ़कर आप दुआ कीजिए। इंशाअल्लाह ताला उनके दिल में मोहब्बत अपनायत पैदा होगी। अच्छा, दूसरा सवाल भी इनका है नमाज़ों के ताल्लुक़ से, उनके औक़ात के ताल्लुक़ से। देखिए, जो मकरूह औक़ात हैं, मिसाल के तौर पर जिनमें नफिल नमाज नहीं पढ़ी जाती जी, असर मगरिब के दरमियान के वक्त में ये नमाज़ें ना पढ़िए, और फजर की सुबह सादिक से लेकर फजर की अजान से लेकर सूरज निकलने के 20 मिनट बाद तक ना पढ़िए। उसके अलावा कभी भी पढ़ सकते हैं। ज़ोहर बाद अच्छा वक्त है, मगरिब बाद, इशा बाद, तहज्जुद में भी आप ये सब नमाज़ें पढ़ सकती हैं। चलिए, 2 कॉलर मुंतज़िर हैं, आगे बढ़ते हुए उनसे बात करते हैं। सईदुद्दीन मध्य प्रदेश से हैं और इसके अलावा अख्तर हैं मुरादाबाद से। पहले सईदुद्दीन साहब से हम बात करेंगे। फरमाएं, क्या सवाल है? सईदुद्दीन साहब, अपने टीवी सेट की आवाज़ बंद करते हैं और सवाल हम तक पहुंचाएं। जी, फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सईदुद्दीन साहब फरमाइए। जनाब, मेरे 2 सवाल थे। जी, बताएं। एक तो जो पहला है, जो मेरे साले की जो मिसेज है। हेलो। जी, टीवी सेट की आवाज़ बंद कर दें सईदुद्दीन साहब, तभी बात हो पाएगी। जी, फरमाएं। टीवी की आवाज़ कम करो। जी, सलज। जी जनाब, मेरी जो साले की औरत है जी, वो जो इसकी जो है ना, मतलब कलेजे में दर्द होता है। मतलब शादी को अभी खाली 3 महीने ही हुए। ठीक है। 4 महीने वो मतलब घर पे रह ही नहीं पा रही है, जब उसकी अम्मा के चले जाती है। जी। और मतलब वो कुछ रहना ही नहीं पाती। क्या मालूम क्या बात है, हमारे घर आते हैं तो उनका कलेजे में दर्द होना चालू हो जाता है कि हमारे कलेजे में दर्द होता है। और अपने घर जाती हैं तो सही हो जाती हैं क्या? हाँ, अपने घर जाते हैं तो सही हो जाते हैं। अच्छा, दूसरा सवाल भी है क्या आपके पास? वो मेरे पे जो थोड़ा कर्जा होते यार, मतलब मेरा अल्लाह का करम से धंधा पानी सब कुछ अच्छा है, फिर ना जाने क्या बात है, कर्जा आप ऑटोमेटिक बढ़ते जाता है मेरे पे। बहुत शुक्रिया, आपके दोनों सवाल हम तक पहुंच गए हैं। सईदुद्दीन साहब, चंद लम्हों का इंतज़ार, अख्तर साहब का सवाल भी हम जान लें और उसके बाद बातों का सिलसिला जोड़ेंगे जवाब के साथ। जी बताएं अख्तर साहब। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फरमाइए अख्तर साहब। मेरा सवाल ये था कि नमाज हाजत, नमाज तौबा, नमाज पनाह में सूरह फातिहा के बाद कौन सी सूरत पढ़नी चाहिए? बहुत शुक्रिया, यहीं से अपनी बात का आगाज़ करते हैं। मौलाना साहब रहनुमाई फरमाए अख्तर साहब की। देखिए, अगर आपको सूरह बकरा की आखिरी आयतें याद हैं तो नमाज तौबा में वो पढ़ लीजिए, आमन रसूल से लेके ख़त्म तक, या कम से कम ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा से ख़त्म तक नमाज तौबा में ये पढ़ लीजिए। वरना कोई सी भी सूरत पढ़ सकते हैं। नमाज हाजत में भी जो चाहें पढ़ सकते हैं। नमाज पनाह में पहली रकात में सूरह फलक अलम शरीफ के बाद और दूसरे में सूरह नास, ये पढ़िए।
चलिए अब बढ़ते हैं सईदुद्दीन साहब के सवाल के साथ। एक समाजी पहलू भी जुड़ा है इनके एक पहले सवाल के साथ। ही कहते हैं कि जो साली की बीवी हैं, अगर ये ससुराल में आ जाती हैं तो कलेजे में दर्द हो जाता है, मायके में चली जाती हैं तो सही हो जाता है, तो क्या कहीं इस बात का तो बू नहीं आ रही मौलाना साहब कि ससुराल में मोहब्बत की कमी मिल रही हो उन्हें? कुछ मिजाज में मुवाफकत न हो, ऐसा भी हो सकता है जी। ऐसे ही मालूम हुआ सुनने से जी कि यहाँ उनका दिल नहीं लग रहा है, माहौल में उनके लिए कोई पजीराई मकबूलियत नहीं है। तो ये लोग, इनके शौहर को भी चाहिए, इनकी नंदें, इनकी सास वगैरह ये मोहब्बत अपनाएं, बढ़ाएं अपनी, और वाक़तन अगर ऐसा कोई चीज़ है तो किसी डॉक्टर को भी दिखाया जाए, और कोई चीज़ दूसरी भी कुछ ऊपर की चीज़ हो सकती है, उसके लिए उनसे कहिए कि वो सुबह शाम 5-5 मरतबा आयतुल कुर्सी और सूरह फातिहा पढ़कर अपने ऊपर दम कर लिया करें। इंशाअल्लाह ताला कोई असरात हैं तो वो दूर हो जाएंगे। लेकिन ऐसा मालूम होता है कि घर में किसी वजह से उनका दिल नहीं लग रहा है, इसलिए वहाँ जाके सुकून हो जाए तो बीमारी तो नहीं है फिर वो। कई मरतबा हमदर्दी से भी आदमी सही हो जाया करता है। हमदर्दी का जज्बा रखें, शिकवे का जज्बा ना रखें तो ज़्यादा बेहतर होगा। बढ़ते हैं आगे। सबा साहिबा और शबनम साहिबा हमारी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। सबा साहिबा, आप बताएं आपका क्या सवाल है? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबा साहिबा फरमाइए। मैं ये सवाल पूछना चाहती हूँ कि मेरा एक लड़का है 11 साल का। माशाअल्लाह। वो बहुत चिड़चिड़ा है, कुछ भी बात बोलो इतना गुस्सा आ जाता है उसे, कुछ भी इतना बहुत चिड़चिड़े हैं। ये बताएं कि आपको भी गुस्सा आता है क्या? हाँ, मुझे भी आता है, आपको भी, और पापा को भी आता है, उनके पापा को भी आता है। चलिए मौलाना साहब से रहनुमाई। उनके पापा भी कोई बात सुनने को तैयार नहीं होती, इतनी ज्यादा बात कह दो तो बिल्कुल ऐसे हो जाते हैं जैसे पता ना कि है ही नहीं उनका। इंशाअल्लाह ताला बेहतर होगा। मौलाना साहब आपकी रहनुमाई फरमाएंगे और उस पर जब अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह पूरे घर का माहौल बेहतर हो जाएगा, ऐसी हमें उम्मीद है। शबनम साहिबा, आप बताएं आपका क्या सवाल है, क्या जानना चाहती हैं आप? शबनम साहिबा हमारी फ़ोन लाइन पर मौजूद हों तो सवाल पूछिए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बताएं शबनम साहिबा क्या सवाल है? जी, मैं मगरिब के वक्त मतलब 5 वक्त में नमाजी हूँ माशाअल्लाह, और मैं मगरिब के वक्त 3 बार मैं मतलब मुजम्मिल पढ़ती हूँ। क्या ये सही है? ठीक है, सवाल क्या है? और मेरे 3 बच्चे हैं जी हैं, तीनों का नाम है सानिया सरवर, सोफिया सरवर और सादाब खान रखी हूँ। क्या ये सही है? नाम हमारा सब नाम आप तक पहुँच गए हैं? सोफिया सरवर और सना सरवर, और तीसरा? जी, बड़ी बेटी का नाम सानिया। चलिए, आपसे हमारी बात नहीं हो पा रही, राब्ता मुनक़ता हो गया। एक छोटा सा ब्रेक नाज़रीन और ले रहे हैं और फिर इन सवालात के जवाबात के साथ एक मरतबा फिर हाजिर होंगे। आप लगातार देखते रहें राह नजात। ब्रेक के बाद तमाम नाज़रीन का हम एक मरतबा फिर खैर मक़दम करते हैं और अब सिलसिला करते हैं जवाबात का शुरू। मौलाना साहब, रानी साहिबा का कल हमारे पास एक सवाल कर्ज़ है, हम चाहते हैं कि आगे बढ़ने से पहले उस सवाल की तरफ भी आपका ध्यान ले जाएं। सास ससुर और शौहर अक्सर उनसे नाराज़ रहते हैं और महज 8 महीने शादी को उनके हुए हैं। रानी साहिबा का सवाल है, इस वक्त देख रही होंगी, महाराष्ट्र से ये सवाल हमारे पास आया था। देखिए, सास ससुर अगर नाराज़ हैं तो कोई न कोई बुनियाद आपकी तरफ से भी हो सकती है जी। अगर उन्होंने कुछ ज़्यादा तवक्कुआत आपसे कायम कर रखी हैं और आपको जो है बहुत ज़्यादा समझ रहे हैं कि इनको ये भी करना चाहिए वो भी करना चाहिए, तो उनके साथ उनको भी थोड़ी सी रियायत करनी चाहिए। लेकिन आपको भी अपना रवैया खिदमत का, मोहब्बत का और अपने छोटे होने का एहसास भी हमारे लिए ज़रूरी है। बुज़ुर्गों के सामने कभी कभी हम ऐसे अंदाज से बात करते हैं कि उनकी बुज़ुर्गी और हमारा छोटा होना वाज़े नहीं होता। इसलिए अपनी मोहब्बत, अपनी इताअत शारी, फरमाबरदारी के ज़रिए उनका दिल जीतने की कोशिश कीजिए। ये ज़िंदगी भर का साथ है, इसको हम किसी चीज़ से नज़रअंदाज नहीं कर सकते कि ये वक्ती चीज़ है, गुजर जाएगी, हमेशा रहना है। इसलिए अपने आप को उस माहौल में ढालने की कोशिश कीजिए। शेख हसीना साहिबा का कल हमारे पास सवाल बाकी रहा था। जलगांव से उन्होंने सवाल पूछा था। 2.5 बरस की बेटी है इनकी और बीमार रहती है। आँखों की रोशनी किसी के ताल्लुक़ से उन्होंने पूछा था, आँखों की रोशनी के ताल्लुक़ से कोई दुआ जानी चाहिए थी और साथ में रोज़ी रोटी के ताल्लुक़ से भी दुआ जानी चाहिए थी। देखिए, रोज़ी रोटी के लिए तो एक तो सुबह सवेरे उठना और फजर की नमाज़ों की तो पाबंदी सभी की करनी चाहिए, सभी फ़र्ज़ हैं, लेकिन फजर की नमाज का ख़ास तौर पर एहतमाम करना रोज़ी के लिए मुफीद होता है। और फजर की नमाज के बाद से सूरज निकलने तक लेटा बैठा ना जाए, कुछ न कुछ पढ़ने में, तिलावत में मसरूफ़ रहना चाहिए। और या अल्लाह या रहमान या रज़्ज़ाक़ कम अज़ कम 101 मरतबा पढ़ लिया करें।
اور وہ جو آنکھوں کے بارے میں انہوں نے بتایا ہے، اگر چھوٹی سی چیز چاہیں تو وہ یا نور، اللہ تعالیٰ کے ایک پاک نام ہے یا نور، یہ پڑھ کر 11 مرتبہ 21 مرتبہ اور انگوٹھوں پہ دم کر کے آنکھوں پہ پھیر لیا کریں. پابندی سے یہ عمل کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ فائدہ ہوگا. اللہ بہتر کرے. سعید الدین صاحب کا ایک سوال باقی ہے. مولانا صاحب، قرض دار ہیں یہ. دیکھیے، قرض کا ایک تو حل یہ ہے کہ اپنی چادر دیکھ کے پاؤں پھیرائیے. بالکل صحیح. جتنی آپ بتا رہے ہیں کام دھندہ ٹھیک ہے، جب کام دھندہ ٹھیک ہے پھر بھی قرض کیوں ہو رہا ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ اپنے خرچوں پہ آپ کو کنٹرول نہیں ہے. جو چیز چاہا خرید لیا، جو چیز کھانے کو جی چاہا وہ منگوا لی. تو ایک تو خرچوں پہ کنٹرول کیجئے، اور دوسرے ایک اب تک جو قرض ہو چکے ہیں اس کے لیے اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک، یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی دعا ہے. اور آپ فرماتے ہیں کہ کوہ صبیر کے برابر بھی اگر قرض ہوگا تو وہ ادا ہو جائے گا. یہ پڑھیے اور آئندہ احتیاط کیجئے، خرچوں پہ کنٹرول کیجئے. قرض سے بچنے کا طریقہ یہی ہے. صحیح فرمایا آپ نے. شبنم صاحبہ کے 2 سوال ہمارے پاس ہیں. پہلا سوال تو یہی ہے، 3 بچیوں کے تعلق سے انہوں نے کچھ نام ہم تک پہنچائے تھے اور نام غالباً تینوں کے نہیں پہنچ پائے، لیکن نام جو کچھ اس وقت سننے میں آئے بہتر وہ ٹھیک ہیں، وہ نام کوئی حرج نہیں ہے. بالکل صحیح فرما رہے ہیں آپ. اور دوسرا سوال ان کا مغرب کی نماز کے بعد سورہ مزمل کے تعلق سے ہے. مولانا صاحب، یہ سورہ مزمل آپ پڑھتی ہیں، بہت اچھی بات ہے، لیکن آپ کے تلفظ سے اندازہ ہوا کہ آپ کا تلفظ بہت کمزور ہے. ذرا کسی اچھے پڑھنے والی خاتون کو یا کسی بزرگ استاد کو سنا کر الفاظ صحیح کر لیجئے. مجمل کچھ اس طرح سے کہا جس سے اندازہ ہوا کہ الفاظ صحیح نہیں ہیں. صحت الفاظی کا بھی اثر پڑتا ہے اثر پر. ہاں جی، یعنی طریقہ جو ہے وہ یہی ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہی حکم دیا ہے کہ سنبھال کے صحیح پڑھا کرو. بہت شکریہ. صبا صاحبہ کے سوال کی طرف آتے ہیں. اہم سوال ہے مولانا صاحب، جو ہم ذکر کر رہے تھے کہ ہم جو بھی برتاؤ ہم گھر میں کرتے ہیں تو آنے والی جو پیڑھی ہے، جو بچے ہیں، ان پر بھی اثر پڑتا ہے. میں نے ان سے یہ پوچھنے کی کوشش کی تھی، انہوں نے بچے کے تعلق سے سوال پوچھا تھا. 11 برس کا ان کا بچہ ہے، ان کو غصہ بہت آتا ہے، چڑچڑے بہت ہیں. تو میں نے ان سے یہ طلب کیا، یہ جاننا چاہا تھا کہ کیا آپ کو بھی غصہ آتا ہے؟ تو دونوں کو غصہ آتا ہے. دیکھیے، یہ غصہ جو آتا ہے، ایک تو ہر آدمی کو یہ سمجھنا چاہیے کہ سامنے والا چاہے وہ شوہر ہے یا بیوی ہے یا بچہ ہے، یہ سمجھنا چاہیے کہ اس کی جگہ اگر میں ہوں تو میرے ساتھ کیا سلوک ہونا چاہیے. یہ اگر ہم رکھیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ سمجھنا آسان ہوگا. دوسرے کی بات کو نرم مزاجی سے سمجھنے کی کوشش کیجئے اور صحیح جواب، نرم جواب دینے کی کوشش کیجئے. دوسرے کہ سورہ بقرہ کا اہتمام کر لیجئے. یہ چڑچڑاپن کبھی کبھی کچھ گھر میں اثرات کی وجہ سے بھی ہوتا ہے. تو 1 مہینے تک آپ یہ اہتمام کیجئے کہ 1 ہفتے میں 3 مرتبہ سورہ بقرہ پڑھ لیا کریں. اگر پڑھنے کی رفتار سست ہے تو آدھی آج پڑھ لی، آدھی کل پڑھ لی. اس طرح سے 3 دن کے بجائے 6 دن میں بھی پورا کر سکتے ہیں. 2 کالر ہیں مولانا صاحب، مسکان صاحبہ ہیں اور آفرین صاحبہ ہیں. مسکان صاحبہ، پہلے آپ بتائیں کہ آپ کا سوال کیا ہے. مسکان صاحبہ فرمائیں، اگر آپ تک ہماری آواز پہنچ رہی ہے تو کیا جاننا چاہتی ہیں؟ غالباً مسکان صاحبہ ہماری فون لائن پر نہیں ہیں. آفرین صاحبہ آپ بتائیں. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. آفرین صاحبہ بول رہی ہیں؟ میں سورج. جی فرمائیے، کیا نام ہے آپ کا؟ پہلے اپنا نام بتا دیجئے، ٹی وی سیٹ کی آواز بند کر دیجئے. میرا نام آفرین ہے، میں سورج. جی بتائیں، سوال بتائیں. بہت شکریہ، خیر مقدم آپ کا. سوال دہرانا ہوگا آفرین صاحبہ، معذرت، ہم آپ کی آواز سننے سے قاصر ہیں. بتائیں. معذرت چاہتے ہیں، ہم تک آواز نہیں پہنچ رہی، بلکہ یہ اتنا سمجھ میں آ رہا ہے کہ خواب میں ان کو سمندر نظر آ رہا ہے اور 3 روز سے نظر آ رہا ہے. اتنی بات تو ہم تک پہنچی ہے مولانا صاحب. اچھا جی، کس طرف جواب دے دیتے ہیں؟ جی کس طرف اشارہ ہے یہ؟ دیکھیے، پانی نظر آنا اور وہ بھی صاف پانی، سمندر کا پانی نظر آنا، یہ اچھا ہے آپ کے لیے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے کچھ بہتری ہوگی، مالی حالات اچھے ہو جائیں گے، کاروباری حالات اچھے ہو جائیں گے. یہ بہتر ہے آپ کے لیے. ایک سوال شبنم صاحبہ کا ہمارے پروگرام کے آغازی حصے میں آیا تھا اور اس میں انہوں نے خواب ہمیں بیان کیا تھا. مسجد کا چندہ ان کے والد، وہ مکمل خواب آپ کی طرف آپ کے پاس ہے، اس کا کیا تعبیر ہے؟ بہت گہرائی سے آپ بھی سمجھ لیجئے. اور یہ مسئلہ صرف آپ کا نہیں ہے، بہت سارے وہ لوگ جو جذبہ خیر سے مسجد کا، مدرسے کا، رفاہی کاموں کی خدمت کرتے ہیں، ان میں کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ پیسہ
बेईमानी की नीयत किए बगैर उनसे बेईमानी हो जाती है। पैसे का मामला, अमानत का तरीका यह है कि जिस नंबर का नोट किसी ने दिया है, ला के रखा है, मस्जिद का चंदा हुआ और वो ला के रखा गया, जिस नंबर का नोट दिया गया वही नंबर का नोट उस मस्जिद में वापस देना चाहिए, खर्च करना चाहिए। अगर आपको ज़रूरत पड़ी और आपने 100 रुपये, जैसा कि इनकी अम्मी का बताया इन्होंने, वो अपने काम के लिए ले लिया फिर चाहे रख दिया, ये ख़यानत होगी, ये जायज़ नहीं होगा। ऐसा कुछ मामला हो रहा है, आपको खुदा पाक खबरदार कर रहा है ख्वाब के ज़रिए कि आपके घर में चंदे के बारे में बेहतियाती हो रही है। बेईमानी न सही, बेहतियाती ज़रूर है, इसकी एहतियात। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब मेरी और तमाम नाज़रीन की रहनुमाई फरमाने के लिए। तो नाज़रीन, राह नजात में आज के लिए इतना ही। छोड़े जा रहे हैं आपको नॉन स्टॉप 25 खबरों के साथ। अतर को इजाज़त दें, आप देखते रहें जी सलाम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।